बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 जनवरी 2022 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरों पर सऊदी अरब के बदलते हालात पर नजर रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम अपडेट्स पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। युगांडा में हाथी ने सऊदी टूरिस्ट को कुचल दिया। युगांडा में सैर व सियाहत के लिए जाने वाले एक सऊदी शहरी को हाथी ने कुचल दिया। सुबह वेबसाइट के मुताबिक युगांडा में जंगली हयात के महकमे ने बुध को वाक़े की इतला दी थी। युगांडा के हुकाम ने कहा कि मज़कूरा सऊदी सियाह मॉरिशस हॉल्स पार्क में अपने दोस्तों के साथ आया था। नामालूम असबाब की बिना पर हाथी पागल हो गया और टूरिस्ट को कुचल दिया, जिसके बायस फौरी तौर पर उसकी मौत वाक़ हो गई। पुलिस ने तफ्तीशी कार्रवाई के नतीजे से सऊदी सफारत खाने को आगाह कर दिया है। मुतलका हुकाम ने कहा टूरिस्ट की सलामती के लिए ज़वाबित का असर जायजा ले रहे हैं ताकि इस तरह के हादसा दोबारा ना हों। क्या मक्का मुकरमा के पुराने मोहल्लों को मनहदम किया जाएगा? मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी ने कहा कि सोशल मीडिया पर म्यूनसिपैलिटी से मंसूब नोटिस बेबुनियाद है, जिसमें कहा गया है कि 108 मोहल्लों को मनहदम किया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक ट्विटर और व्हाट्सएप पर गुज़श्ता रोज़ बड़े पैमाने पर बल्दिया से मंसूब नोटिस गर्दिश कर रहा है, जिसमें कहा गया है कि मक्का मुकरमा के पुराने मोहल्लों को मनहदम कर दिया जाएगा। बल्दिया ने वाज़ेह किया कि हमारी तरफ से ऐसा कोई नोटिस जारी नहीं हुआ। बल्दिया ने यह भी कहा कि मज़कूरा नोटिस न सिर्फ बेबुनियाद है बल्कि गलत मालूमात पर भी मबनी है। सबसे पहले ये बात मालूम होनी चाहिए कि मक्का मुकरमा में मोहल्लों की तादाद 101 है, 108 नहीं, जिस तरह जारी नोटिस में कहा गया है। दूसरी बात ये मालूम होनी चाहिए कि इस तरह का फैसला मक्का मुकरमा म्यूनसिपैलिटी की तरफ से नहीं बल्कि वजारत बल्दियाती अमूर की तरफ से होगा। बल्दिया ने शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को जाली पैगामात शेयर करने से मना करते हुए कहा कि सही मालूमात मुस्तनद ज़राए से ही लिया करें। सऊदी अरब में आज कोरोना के केसेस पर बात करेंगे। आज सऊदी अरब में 4,738 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं और टोटल केसेस अब 6,70,997 तक पहुंच गए हैं। 4,973 लोग सेहतयाब भी हुए हैं और इस तरह सेहतयाब होने वालों की कुल तादाद भी 6,22,087 तक पहुंच गई है। 2 लोगों की अमवात वाक़ हुई है पिछले 24 घंटे में। इसी तरह टोटल अमवात की तादाद अब तक सऊदी अरब में 8,929 तक पहुँच गई है। 825 लोगों की हालत नाजुक है, जिनको इंतहाई निगहदाश्त ICU के यूनिट में ज़ेर इलाज रखा गया है। इसके अलावा 5,62,46,714 लोगों को कोरोना वैक्सीन की डोजेज दी जा चुकी हैं, जिसमें सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की शामिल हैं। वैक्सीन लगवाने वालों कोरोना मुतासरीन में अमवात की शरह इंतहाई कम है। सऊदी सेक्रेटरी सेहत और डॉक्टर अब्दुल्ला बिन वफरा असीरी ने कहा कि वैक्सीन लगवाने वाले ऐसे लोग जो कोरोना वायरस से मुतासर हुए उनमें अमवात की शरह बेहद कम है। आजल वेबसाइट के मुताबिक सेक्रेटरी सेहत ने ट्विटर पर बयान में कहा कि जो लोग वैक्सीन की तमाम खुराकें ले चुके हैं उन्हें वो कोरोना वायरस से मुतासर हो रहे हैं, उनमें अमवात की शरह ना होने के बराबर है। सेक्रेटरी सेहत का कहना है कि सऊदी अरब ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन की भरपूर मुहिम चला रखी है। गुज़श्ता साल इन्हीं दिनों में वैक्सीन मुहिम का आगाज़ किया गया था। उन्होंने कहा कि रियाद दुनिया के उन 3 पहले शहरों में से एक है जहां के शहरियों ने कोरोना वैक्सीन लेने में पहल की, अब उसके पॉजिटिव असरात देख रहे हैं। डॉक्टर असीरी ने कहा कि हर उस सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की को सराहते हैं जिसने वैक्सीन से मुतल्लिक साजिशी मफरूज़ों पर तवज्जो नहीं दी और पहली फुर्सत में कोरोना वैक्सीन लगवाने का एहतमाम किया। सऊदी अरब में टूरिज़म और तफरीह के लिए नई मंजिलें, नए तजर्बात। सऊदी कंपनी जो तफरीही और सकाफती तकरीबात के इंतज़ामात में भरपूर महारत रखती है, सऊदी अरब में टूरिज़म और तफरीही तजर्बात को बिल्कुल नई मंजिलों पर ले जा रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक मुख्तलिफ इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने वाली कमेटी मिडवॉम ने हाल ही में अलुला के इलाके में मुनक़द होने वाले खजूर मेले के दौरान मुख्तलिफ खेलों और सकाफती और मौसीकी के प्रोग्राम का इंतज़ाम किया। ये कंपनी लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क और मास्को में अपने तजर्बात की रोशनी में प्रोग्रामों के लिए मसनूई ज़हानत और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल कर रही है। मिडवॉम के तर्जुमान का कहना है कि कंपनी ने दिसंबर 2019 में रियाद में पहले MDL बेस्ट सेंट स्ट्रॉम म्यूज़िक फेस्टिवल का इनेकाद किया। वज़ारत सकाफ़त, आर्ट्स कौंसिल और मस्क इनोवेशन की ज़ेर निगरानी प्राइवेट शोबे की तंजीमें इसके साथ शामिल हैं। उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ने बताया कि हमारे मुख्तलिफ प्रोजेक्ट में तख्लीकी काम को सबसे ज़्यादा अहमियत हामिल है और हम अपने हर प्रोजेक्ट को देखते हैं कि ये किस तरह असरअंदाज होगा और ऐसा कैसे मुमकिन है, फिर हम उसको सिलेक्ट करते हैं। उनका कहना था कि खजूर मेले में मिडवॉम कंपनी ने अक्टूबर और नवंबर में हज़ारों डोमेस्टिक और इंटरनेशनल टूरिस्ट को सऊदी विरसे और सकाफत को देखने का मौका फराहम किया। ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए बनाई गई कोरोना वैक्सीन का ट्रायल शुरू।
فائزر اور بائیو ٹیک ویکسین کے کلینکل ٹرائل کے لیے 1400 سے زائد بالغ افراد کا اندراج کیا جائے گا۔ ٹرائل کے دوران 55 سال تک کے لوگ اس میں ویکسین کی حفاظت اور مدافعتی جو رد عمل ہے اس کی جانچ کی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ فائزر اور بائیو ٹیک جو ہے کمپنی کی جانب سے اومیکرون ویریئنٹ کے لیے بنائی گئی جو مخصوص ویکسین ہے اس کے ٹرائل شروع ہو گئے ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا سے معلوم ہوا ہے کہ فائزر بائیو ٹیک نے اومیکرون ویریئنٹ کے لیے بنائی گئی جو ویکسین کے ٹرائل ہیں اس کے لیے رجسٹریشن شروع کر دی ہے۔ اسی طرح امریکہ کی دوا ساز کمپنی ماڈرنا کی جانب سے بھی جلد ہی اومیکرون ویریئنٹ کے لیے بنائی گئی مخصوص ویکسین کے ٹرائل کا آغاز کیا جائے گا۔ ادھر آسٹرازینیکا نے بھی کورونا کی مہلک قسم اومیکرون کے لیے ویکسین کے نئے ورژن پر کام شروع کر دیا ہے۔ بیرون ملک پاکستانیوں کو ایئرپورٹس پر ون ونڈو آپریشن کی سہولت مل گئی۔ پاکستان کی حکومت کی جانب سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ایئرپورٹس پر ون ونڈو آپریشن کی سہولت مل گئی۔ وزیر اعظم کی ہدایات پر سول ایویشن اتھارٹی نے بیرون ملک سے آنے والے پاکستانیوں کی مدد کے لیے فیسیلیٹیشن سیل قائم کر دیا جہاں CAA عملہ بیرون ملک سے آنے والے پاکستانیوں کی رہنمائی اور مدد کرے گا۔ سول ایویشن نے وزیر اعظم کے احکامات پر عمل درآمد کے لیے تحریری طور پر ہدایت نامہ بھی جاری کر دیا ہے۔ میڈیا کے مطابق وزیر اعظم کی ہدایات پر بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ایئرپورٹ پر مدد کے لیے ون ونڈو آپریشن کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ سول ایویشن کے مطابق کراچی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، پشاور، ملتان اور کوئٹہ کے ایئرپورٹس پر ون ونڈو آپریشن کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ سول ایویشن سے معلوم ہوا ہے کہ تمام 7 انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر بیرون ملک سے آئے پاکستانیوں کی مدد کے لیے ٹرمینل مینیجرز بھی قائم کر دیے گئے ہیں۔ وزٹ ویزے کا اجراء وزارت خارجہ کا کام ہے: محکمہ پاسپورٹ۔ محکمہ پاسپورٹ نے کہا کہ وزٹ ویزوں کا اجراء ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ ایک ملک سے کسی اور ملک کے لیے وزٹ ویزے کا اجراء ہمارا کام نہیں، یہ وزارت خارجہ کے انڈر آتا ہے۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ پاسپورٹ سے ایک غیر ملکی شہری نے سرکاری اکاؤنٹ پر دریافت کرتے ہوئے لکھا تھا کہ میں مصری شہری ہوں اور میری خالہ زاد سعودی ہیں، کیا میں ان سے ملاقات کر سکتا ہوں اور اس کام کے لیے مجھے کس قسم کا ویزا چاہیے ہوگا؟ محکمہ پاسپورٹ نے اس سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ویزوں کا اجراء ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ اس حوالے سے وزارت خارجہ سے رجوع کریں، وہاں سے آپ کو درست جواب ملے گا۔ سعودی ایئر لائن کا روزانہ 500 پروازیں چلانے کا ریکارڈ قائم۔ سعودی عرب کی قومی ایئر لائن سعودی ایئر لائن نے عالمی وبا کے آغاز کے بعد سے روزانہ کی پروازوں کی تعداد میں نیا ریکارڈ قائم کیا۔ عرب نیوز نے سعودی پریزیڈنسی کے حوالے سے بتایا تھا کہ سعودی ایئر لائن نے 507 پروازیں چلا کر ریکارڈ قائم کیا تھا۔ سعودی عرب کے شہر جدہ اور ریاض جانے والی پروازوں کی تعداد سب سے زیادہ رہی تھی۔ دونوں شہروں کے لیے علیحدہ علیحدہ 128 پروازیں چلائی گئی تھیں، جبکہ دمام کے لیے 30 اور مدینہ جانے والی پروازوں کی تعداد 14 تھی۔ سعودی عرب کی قومی ایئر لائن کی پروازیں کل 76 مقامات کے لیے چلائی جاتی ہیں، جن میں سے 27 ڈومیسٹک ہیں اور 49 انٹرنیشنل جو روٹس ہیں اس پر چلتی ہیں۔ کورونا کی عالمی وبا سے پہلے سعودی ایئر لائن کی پروازیں 100 مقامات کے لیے چلائی جاتی تھیں۔ ایئر لائن کے سربراہ ابراہیم بن سلمان نے کہا کہ وبا کے منفی اثرات سے بحالی کا سلسلہ جاری ہے۔ میوزیم کے شعبے میں سعودی خواتین کو بااختیار بنانے پر گفتگو کا اہتمام۔ سعودی عرب میں عجائب گھروں سے متعلق کمیشن نے میوزیم کے شعبے میں خواتین کو بااختیار بنانے سے متعلق گفتگو کا اہتمام کیا۔ عرب نیوز کے مطابق ریاض کے نیشنل میوزیم میں بدھ کو منعقد ہونے والی اس تقریب کی ماڈریٹر مہا بنت عمر الشکیل تھی، جو شہزادی نورہ بنت عبدالرحمن یونیورسٹی میں فیکلٹی ممبر بھی ہیں۔ میوزیم کمیشن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سٹیفانو کاربونی نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔